अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हंसता खेलता मुस्कुराता रखे। अल्लाह आपको हर नेमत से नवाजे, ढेरों ढेर खुशियाँ आपको अता करे। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इनसे गुजारिश है अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये स्टोरी एक बहन ने हमें शेयर की है। आइए सुनते हैं इसी की ज़ुबानी। ये कहानी मेरी भाभी ने मुझे सुनाई है। भाभी की बहुत ही अच्छी दोस्त जो अब इस दुनिया में नहीं रही। अल्लाह नादिया को जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए, आमीन। भाभी की दोस्त का नाम नादिया था। भाभी और नादिया बहुत अच्छे दोस्त थे। कॉलेज लाइफ में भाभी बताती हैं, नादिया एक बहुत ही गरीब घर की लड़की थी। अगर एक टाइम का खाना खा लेते तो दूसरे टाइम का खाना खाएंगे या नहीं इसका कुछ पता नहीं। नादिया के वालिद का इंतकाल हो चुका था। नादिया और नादिया की माँ बहुत बुरे वक्त में भी इज़्ज़त से ज़िंदगी गुजार रहे थे। लेकिन जो नादिया के पास था, ये हम कॉलेज की हर लड़की चाहती थी कि हमारे पास भी हो, वो था हुस्न। अल्लाह ने नादिया को बहुत खूबसूरती से नवाजा था। ना चाहते हुए भी लड़कियां नादिया को मुड़ मुड़ कर देखती थी, तो लड़कों का क्या हाल होगा। खैर, वक्त गुजरता गया। एक दिन मैं नादिया के साथ कॉलेज से सीधा इनके घर गई तो नादिया मुझे कहने लगी, मेरे सर में बहुत दर्द है, मेरा सर फट रहा है दर्द से। हमारे वहमो गुमान में भी नहीं था कि आज के बाद नादिया के साथ क्या होने वाला है। मैं थोड़ी देर बैठी और नादिया मेडिसिन खा के सोने लगी तो मैं वापस आ गई। अगले दिन जब नादिया कॉलेज आई तो एकदम न जाने इसे क्या हुआ, हमारे कॉलेज के दूसरे पोर्शन की तरफ देखकर मुस्कुराने लगी। मैंने इसे पूछा, नादिया क्या हुआ तुम्हें, किसे देखकर मुस्कुरा रही हो। नादिया कुछ ना बोली। मैं ऊपर पोर्शन की तरफ भी देख रही थी लेकिन मुझे कोई नज़र ना आया। मैंने 2 से 3 बार इसे कंधे से पकड़कर हिलाया, लेकिन नादिया थी कि वो ऊपर देखे देखे मुस्कुराती जा रही थी। फिर मैंने इसे एक ज़ोरदार धक्का दिया, तब जाके इसे होश आया। मैंने नादिया से पूछना चाहा कि तुम ऊपर किसे देखकर मुस्कुरा रही थी। नादिया ने बगैर जवाब दिए अपनी क्लासरूम की तरफ बढ़ने लगी। मैं हैरान थी कि नादिया इतनी हंसमुख लड़की थी, आज इसे क्या हुआ है। किसी से आज बात भी नहीं कर रही थी, क्लासरूम में भी खामोशी से बैठी रही थी। थोड़ी देर बाद जब मैंने देखा कि नादिया अपनी जगह पर नहीं थी, काफ़ी देर तक मैं देखती रही कि नादिया कहाँ चली गई है। इतने में कॉलेज का टाइम ख़त्म हुआ लेकिन नादिया का कुछ पता ना था। मैंने अपनी सब फ्रेंड से पूछा कि नादिया को कहीं देखा है, लेकिन सब ने जवाब दिया नहीं। मैं अब बहुत परेशान थी नादिया को लेकर। मैं कभी इधर कभी उधर ढूंढ रही थी। आहिस्ता आहिस्ता कॉलेज भी अब खाली होने को था, लेकिन नादिया का कुछ पता ना था। अचानक मेरे दिमाग में आया, कहीं नादिया ऊपर तो नहीं गई। मैं आपको ये बताते चलूँ कि कॉलेज का जो फर्स्ट फ्लोर था, यहाँ किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं थी। बहुत सालों से वो फ्लोर बंद था। ये नहीं पता था कि क्यों और किस लिए इसे बंद रखा है। तो मैंने अपनी फ्रेंड से बात की कि नादिया को ऊपर देखने जाना है, मेरे साथ आओगी। मेरी फ्रेंड बोलने लगी कि वो ऊपर क्यों जाएगी और क्या काम है इसे ऊपर। मैंने कहा सिर्फ देखना है। तो फ्रेंड मेरी कहने लगी, चलो हम देखते हैं। हम दबे दबे पैरों से ऊपर तो चले गए, लेकिन जो हमने देखा तो उसी पैरों से चिल्लाती हुई नीचे भागी। हम जब ऊपर गई तो इस पोर्शन के आखिरी कमरा के बाहर नादिया ज़मीन पे बैठी कुछ खा रही थी। हम आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते जब नादिया के पास गई तो नादिया के हाथ में कच्चा गोश्त था।
اور اس کا جو چہرہ تھا وہ بدلا ہوا تھا۔ پیچھے سے دیکھنے میں وہ نادیہ ہی تھی۔ جب چہرے پہ نظر پڑی تو چہرہ خوفناک اور خون سے بھرا ہوا تھا۔ جب ہم نیچے بھاگی تو ہماری ایک فرینڈ تو بے ہوش ہی ہو گئی تھی۔ ڈر اور خوف سے ہم نے جب کالج کے پروفیسر سے کہا تو وہ ہم کو ڈانٹنے لگ پڑے۔ اوپر تم گئی کیا لینے تھی؟ تم سب کو منع نہیں کیا تھا؟ اب پروفیسر صاحب نے چوکیدار اور ایک سر کو لے کر اوپر گئے۔ ہم نیچے ہی بیٹھے انتظار کر رہے تھے۔ میری نظر اسی پورشن کی طرف تھی۔ ایک دم سے ہمیں نادیہ کی آواز آئی کہ یہاں کیا کر رہی ہو؟ تم لوگوں نے گھر نہیں جانا؟ ہم نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو نادیہ ہمارے پیچھے تھی۔ ہم نے جیسے نادیہ کو دیکھا ہم وہیں سہم گئی اور ڈر کے مارے نادیہ سے ہم بات بھی نہیں کر رہے تھے۔ نادیہ ہمیں کہنے لگی کہ کیا ہوا تم تینوں کو؟ اتنی ڈری سہمی کیوں ہو؟ نادیہ ایسے بات کر رہی تھی جیسے اس کو کچھ پتہ ہی نہ ہو۔ اتنے میں پروفیسر صاحب سب نیچے آئے تو نادیہ کو دیکھ کر کہنے لگے یہ تو تمہارے ساتھ کھڑی ہے، اور ہمیں ڈانٹ کر چلے گئے۔ نادیہ ہم کو دیکھ کر مسکراتی جا رہی تھی اور ہمارا ڈر سے برا حال ہو رہا تھا۔ پھر نادیہ کہنے لگی چلو گھر نہیں جانا، اور بول کر باہر کی طرف چلنے لگی۔ اب میں اس کے ساتھ چلنا مناسب نہیں سمجھ رہی تھی۔ وہ اکیلے ہی گھر گئی تھی اور میں اس کے بہت دیر بعد کالج سے باہر نکلی۔ اب گھر جا کے میری طبیعت صاف دکھائی دے رہی تھی۔ امی نے کہا کیا بات ہے، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں نے امی کو سب کچھ بتایا کہ آج ہم نے نادیہ کو اس حال میں دیکھا ہے۔ امی یہ سن کر خوفزدہ ہو گئی اور کہنے لگی اگر ایسا مسئلہ ہے تو تمہارا کالج جانا بند ہے کل سے۔ میں جتنا ڈر گئی تھی اس کے بعد میرا بھی اس کالج میں جانے کو دل نہیں کر رہا تھا، لیکن خیر اس دن کے بعد میں تو کالج نہیں گئی۔ 2 سے 3 ہفتے بعد میں امی ابو نادیہ کے گھر گئے۔ اس کی امی سے ملاقات کی تو اس کی امی تو بس میں کیا کہوں، ایک تو بیچاری اکیلی عورت اور اتنی بڑی پرابلم کا سامنا کیسے کر رہی ہوگی۔ جب پوچھا کہ کیا بات ہے آنٹی نادیہ تو ٹھیک ہے نا؟ نادیہ کی امی کا رو رو کر برا حال تھا۔ نادیہ کی امی کہنے لگی میں اب کیا کہوں، نادیہ راتوں کو اٹھ اٹھ کے دیواروں میں ٹکرے مارنے لگ جاتی ہے، کبھی آدھی رات کو باہر جانے کی کوشش کرتی ہے، کبھی اس کمرے سے رونے کی آوازیں آتی ہیں جیسے کوئی اس کو بہت تکلیف دے رہا ہو، کبھی روتے روتے اچانک ہنسنا شروع ہو جاتی ہے۔ میری تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں۔ ابو نے کہا نادیہ اب کہاں ہے؟ نادیہ اس وقت ہاسپٹل میں ہے۔ جب ہم نادیہ سے ملنے ہاسپٹل گئے تو میرا تو حال برا ہو گیا تھا نادیہ کو دیکھنے کے بعد۔ نادیہ کا رنگ کالا پڑ گیا تھا، وہ لیٹی تھی لیکن اس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی، بہت برا حال تھا۔ ڈاکٹروں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ پھر کسی عامل صاحب کو بلوایا تو عامل صاحب نے کہا آپ لوگوں نے بہت دیر کر دی ہے، آپ یہی سمجھیں یہ بچی اپنی آخری سانسیں لے رہی ہے، بہت ہی خطرناک سائے کا شکار ہے یہ۔ پھر کچھ دن ہی زندہ رہی اور نادیہ اس دنیا فانی سے چلی گئی۔ اللہ میری دوست کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ نہ جانے کہ اس ماں کا کیا حال ہوگا۔ میرے سننے والوں سے گزارش ہے اس بہن کے لیے دعا کر دیں اور اس ماں کو صبر عظیم عطا فرمائے۔ تو دوستو اس طرح کی سٹوریز آپ تک پہنچانے کا ایک ہی مقصد ہے، اس طرح کی سٹوریز سے کچھ سیکھا جائے۔ نہ جانے کون سی غلطی سے پورا گھر ویران ہو گیا اس نادیہ کا۔ اللہ آپ سب کو اور مجھے اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ بہت جلد حاضر ہوں گے ایک نئی سٹوری کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔